बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम उज़ैर हूँ। नाज़रीन, सुबह सवेरे दो बड़ी अहम तरीन खबरें, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ GHQ से लेकर जनाब आपकी खदमत में हाजिर हुआ हूँ कि इस वक्त टेबल जो हैं वो टर्न होने जा रहे हैं और हालात बिगड़ते चले जा रहे हैं। ताकतवरों की हाथ से गेम निकल चुकी है। तो आईनी तरमीम के हवाले से फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट की बात हो रही थी कि उसका फैसला आप चैलेंज नहीं कर सकते। चीफ जस्टिस की एक्सटेंशन की बात हो रही थी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा को 5 साल की एक्सटेंशन देने की बात हो रही थी और तमाम सरकारी मुलाजमीन की एक्सटेंशन थी। तो इसके अंदर फौजी अहम शख्सियात भी शामिल थे कि उनको भी फिर डेफिनेटली एक्सटेंशन मिल जानी थी। अब ये सारी खबरें तो एक जानिब थी। अब एक ऐसी एक बहुत अच्छी खबर, बहुत बड़ी खुशखबरी PTI के लिए आई है, पाकिस्तान की आवाम के लिए आई है कि अब टेबल टर्न होने जा रहे हैं। पहली अहम खबर GHQ से जनाब आधी रात को जो आई है कि नई ताकत ने कंट्रोल जनाब संभाल लिया है। सबकी एक्सटेंशन पर ब्रेक लग चुकी है। ना सिर्फ एक्सटेंशन पर ब्रेक लगी है, अब आर्मी चीफ की जो अपॉइंटमेंट का तरीकाकार है वो अब तब्दील होने जा रहा है। अब वो जनाब वज़ीर आज़म के हाथ में नहीं रहा है। ये एक बहुत बड़ी खबर है, याद के सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। और दूसरी खबर कि जनरल आसिम अली साहब जो है उनको रुखसती का खत मौसूल हो चुका है। ये पहला खत बाकायदा तौर पर वजारत दिफा की जानिब से लिखा गया है और वजारत दिफा के अंडर जो है वो GHQ का इदारा आता है, आर्मी चीफ साहब आते हैं। तो जब ये खत उनको लिखा गया है तो ये रुखसती का पहला खत है, वो भी आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखना है। लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, आईनी तरमीम बिल जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है और बहुत अहमियत इख्तियार कर चुका है कि हुकूमत ये चाहती है कि जो SCO समिट हो रही है इमरान खान पर 18 अक्टूबर तक मुलाकातों पर पाबंदी है, तो इस तारीखों के अंदर कुछ ना कुछ जो है वो जनाब कर लिया जाए और आईनी तरमीमी बिल जो है उसको मंजूर करवाया जाए। अब वज़ीर आज़म ऑफिस से अपने तमाम MNS को कॉल भी उन्होंने कर दी है कि आप हर सूरत जो है वो 16 अक्टूबर तक इस्लामाबाद में पहुंचे। 17 से 19 अक्टूबर के दरमियान हम ये तरमीम कौमी असम्बली और सेनेट में डाल देंगे और ये तरमीम आ जाएगी। मोस्ट प्रोबेबली ज़राए बता रहे हैं कि 18 अक्टूबर तक जो है 18 अक्टूबर की तारीख है कि इसमें जो है वो आईनी तरमीमी बिल कौमी असम्बली और सेनेट में जनाब पेश जो है वो कर दिया जाएगा। एक जानिब तो जनाब की खबर है। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जो हैं बिलावल भुट्टो साहब ने एक बड़ी अहम ट्वीट की है। वो उन्होंने पीपल्स पार्टी का मुसवदा जनाब शेयर कर दिया है, जिसमें उन्होंने कहा कि आईनी अदालत जो है बुनियादी हकूक और आईनी तशरीह से मुतल्लिक मसाइल हल करेगी। और उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम बेहतर बनाने के लिए आवाम से तजावीज़ भी मांग ली हैं कि हम एक वफाकी आईनी अदालत के क़याम की तजवीज़ देते हैं। आईनी अदालत में तमाम वफाकी इकाइयों की मुसावी नुमाइंदगी होगी और आईनी अदालत बुनियादी हकूक और आईनी तशरीह से मुतल्लिक मसाइल को हल करेगी। और इस हवाले से जनाब वो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट्स के ऊपर जो है वो बार बार जोर दे रहे हैं कि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट्स जो है बननी चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके खिलाफ है, मौलाना फजल रहमान साहब इसके खिलाफ हैं। शहबाज शरीफ साहब को समझ नहीं आ रही फितरे कानून के पास, तो मुझे नहीं लगता कि उनके पास अपना कोई मसवदा है जो नून लीग ने अभी तक पेश किया हो। नून लीग इसके ऊपर जो है वो बात नहीं कर रही। अब मौलाना फजल रहमान साहब ने जो मसवदा दिया है वो असल खबर है और आज मुजवजा आईनी तरमीम पर बल्कि कल आईनी इत्तफाक राय के लिए कौमी असम्बली का दूसरा जो अहम इजलास था जनाब इन कैमरा वो भी खत्म हो गया और उसमें जो जमीयत उलमा इस्लाम पे ने ड्राफ्ट पेश किया वो बड़ा अहम था। कामरान मुर्तज़ा जो हैं उन्होंने कहा कि GCFA का ड्राफ्ट 24 तरमीम पर मुश्तमिल है और मुसवदा कमेटी का इजलास चेयरमैन खुर्शीद शाह की ज़ेर सदारत हुआ। उसमें आज़म नज़ीर तारड़, इसहाक डार, राना परवेज़ अशरफ, शरीर रहमान, बैरिस्टर गौहर, उमर अयूब, सेनेटर अली जफ़र, फारूक सत्तार, अमीनुल हक, नवीद कमर, शरीर रहमान, इजाज़ुल हक, इरफान सदीकी समेत दीगर अहम शख्सियात ने जो है वो शिरकत की। और इस हवाले से जनाब जो अहम बातें थी जो मौलाना फजल रहमान साहब ने अपने ड्राफ्ट में लिखी हैं, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, जो मैं आपको बता रहा हूँ कि आईनी तरमीम पर ये जनाब असल खबर है कि नई ताकत ने कंट्रोल संभाल लिया है। आर्मी चीफ की एक्सटेंशन हो, अपॉइंटमेंट हो, री अपॉइंटमेंट हो, कुछ भी हो, अब ये मामला ताकतवरों के हाथ से जनाब निकल चुका है। अब गेम पलटा खाने जा रही है। ये पहली खबर है GHQ से जो आपके सामने मैं जनाब रख देता हूँ कि जो जमीयत उलमा इस्लाम ने अपना आईनी मुसवदा रखा है वो कहते हैं नंबर 1 कि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट्स की बजाय सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी आईनी बेंच जो है वो बनाया जाए, वो फैसले करे इस आईनी मसाइल के हवाले से। आइन की तशरीह करनी हो, रिराइट करना हो, वो इसके फैसले करेगा। फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट जो है वो उसके फैसले नहीं करेगी। अब हुकूमत क्या चाहती है कि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट के अंदर जो है वो हम एक चीफ जस्टिस भेज दें, सुप्रीम कोर्ट को जनाब बेख्तियार कर दें और अपनी मर्जी के फैसले करें और फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट का फैसला किसी भी अदालत में आप चैलेंज नहीं कर सकते। सीधा सीधी जो है वो जुडिशल मार्शल लॉ लगाने की जो है वो कोशिश कर रहे हैं।
اب نمبر 2، مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنے آئینی مسودے میں لکھا، بلکہ ان کی پارٹی نے لکھا کہ ججز تعیناتی کے لیے 18ویں ترمیم کو بحال کیا جائے۔ اور پھر جو خبر آ رہی تھی جناب چیف الیکشن کمشنر کی ایکسٹینشن کی خبر بھی تھی، لیکن سب سے بڑا مسئلہ پاکستان کی تاریخ کا وہ کسی بھی چیف آف آرمی اسٹاف کی اپوائنٹمنٹ ہے، اس کی ایکسٹینشن ہے، کہ جب بھی کسی بھی آرمی چیف کے اپوائنٹمنٹ یا ایکسٹینشن کی خبر آتی ہے تو پوری دنیا میں یا پورے میڈیا کے اندر دھوم مچی ہوتی ہے، جیسے زلزلہ آ رہا ہے، پتہ نہیں اب کیا ہو جائے گا آرمی چیف یا دیکھیں یہ معمول کی اپوائنٹمنٹ یا ایکسٹینشن ہوتی ہے، یہ معمول 18ویں گریڈ کا افسر ہے، آپ اس کو سر پر اٹھا لیتے ہیں، پورا میڈیا ناچ ناچ کر گھنگرو توڑ دیتا ہے، یہ پاکستان میں ہمیں سمجھ نہیں آ رہی۔ تو لہٰذا جناب اب آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ ہوگی یا ایکسٹینشن ہوگی یا ری اپوائنٹمنٹ ہوگی، جمعیت علماء اسلام فیل نے جناب جو ہے وہ اس پر اپنا آئینی مسودے میں لکھا ہے کہ یہ معاملہ خصوصی کمیٹی دیکھے گی، جو قومی اسمبلی اور سینٹ کی جو دونوں خصوصی کمیٹیاں ہیں وہ جناب یہ معاملے کو دیکھے گی، اور چیئرمین سینٹ جو ہے وہ اپنے نام دے گا، اسپیکر قومی اسمبلی ادھر سے اپنے نام دے گا، اور باقی تمام جماعتوں کی رائے اس میں شامل ہوگی، جس کے بعد جو کمیٹی ہے اس کے پاس یہ نام بھیجا جائے گا، اور کمیٹی کی سفارش کے بعد یہ نام صدر پاکستان کو بھیجا جائے گا، اور پھر صدر پاکستان جو ہے اس کو یہ نام ماننے کا وہ پابند ہوگا، اور یوں آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ ہوگی۔ یہ جناب بڑی عام بات ہے کہ اس پہ تو ڈیفینیٹلی پاکستان تحریک انصاف کو بھی ووٹ دینا چاہیے، باقی تمام جماعتوں کو ووٹ دینا چاہیے کہ آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کا اور ایکسٹینشن کا رولا جو ہے ان کے سر سے نکل جائے گا، جو پریشر ڈال کر جو بھی معاملہ کر کے ایکسٹینشن لیتے ہیں، اپوائنٹمنٹ کروائی جاتی ہے، وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ جناب یہاں سے پھر ختم ہو جائیں گی۔ تو یہ اچھی خبر ہے کہ نئی طاقت کنٹرول سنبھالے گی اور نیا قانون پاکستان میں آئے گا، تاکہ جو آرمی چیف کی ایکسٹینشن کو یا اپوائنٹمنٹ کو کانٹروورشل یا جو پولیٹیکل بنانے کی کوششیں ہو رہی ہیں وہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ دھری کی دھری رہ جائیں گی۔ اب جناب آرمی چیف صاحب کو رخصتی خط موصول ہوا ہے، وہ بڑا عام ہے، وزارت دفاع کی جانب سے یہ خط لکھا گیا ہے۔ جناب خواجہ آصف صاحب جو وزیر دفاع ہیں انہوں نے آرمی چیف کو یہ خط لکھا، انہوں نے لکھا کہ کور جو 11th اور 12th کور ہیں اس میں جو پشتون اہلکار ہیں، جو پٹھان اہلکار ہیں، ان کی دوبارہ تعیناتی کو جو ہے وہ دیکھا جائے۔ جنرل عاصم علی صاحب اپنا آپ کو خط پڑھ کر سنا رہا ہوں کہ قومی سلامتی کے مفاد میں یہ یادداشت پشتون بولنے والی فوجیوں کی فعال جنگی اور اسلحہ بردار کرداروں سے دوبارہ تعیناتی کے لیے ضروری اقدامات کا خاکہ پیش کرتی ہے کہ آپ نے قومی سلامتی کے مفاد میں جو پشتون بولنے والے لوگ ہیں ان کو آپ ان کے اوپر نظر رکھیں، ان کی سرویلنس کریں، اور اس کے لیے ضروری اقدامات کیا ہونے چاہیے، اہلکاروں کی شناخت کی جائے، تمام پشتون بولنے والے اہلکاروں کی شناخت کی جائے، اور فی الحال پشتون اور بلوچ علاقوں میں جو تعینات ہیں ان کی جناب شناخت کی جائے کہ وہ کیا کر رہے ہیں، ان پر نظر رکھی جائے، یعنی کہ فوج پر نظر رکھی جائے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب یہ آرمی چیف صاحب کو خط لکھ رہے ہیں۔ غیر ضروری کرداروں میں دوبارہ تعیناتی، انہوں نے کہا کہ اس میں انتظامی اور دفاتر عہدے، لاجسٹک سپورٹ، تربیت اور دیکھ بھال جو ہے اس میں جو اہلکار ہیں ان کو وہاں پر دیکھا جائے، اور قانونی فریم ورک کی ہے کہ یہ اقدامات پاکستان آرمی ایکٹ 1952 کے تحت اختیارات کے ذریعے کیے جا رہے ہیں، جو وزارت دفاع کو فوجی اہلکاروں کی دوبارہ تعیناتی، منتقلی یا فارغ کرنے کے وسیع اختیارات دیتا ہے جو آپریشنل ضروریات پر مبنی ہیں۔ اس کے علاوہ قومی سلامتی کے خدشات کو جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ 1923 کے تحت اٹھائے گئے ان اہلکاروں کی حساس مقامات، ہتھیاروں یا معلومات تک رسائی روکنے کے لیے دوبارہ تعیناتی کو جائز قرار دیتے ہیں کہ جو بلوچ کے بلوچستان میں یا جو پشتون جو ہیں بلوچستان یا کے پی کے میں نوکری کر رہے ہیں یا جو کہیں بھی حساس معلومات جگہ پر موجود ہیں تو ان کی وہاں پر دوبارہ تعیناتیاں کروائی جائیں، ان کو وہاں سے ہٹایا جائے۔ اب یہ بہت بڑی خبر ہے، بڑی عام سی خبر نہیں ہے کہ کیا کوئی اندر کھاتے کوئی رولا چل رہا ہے کہ وہ فوجی جو ہیں وہ کہیں اور مل کر یا منظور پشتین کے ساتھ مل کر اللہ نہ کرے کہ وہ ایسا معاملہ کر دیں۔ تو وزارت دفاع کی جانب سے جو خط لکھا گیا ہے اس نے بہت سے سوالات جو ہیں وہ کھڑے کر دیے ہیں، جس پر ہم زیادہ بات نہیں کر سکتے کیونکہ پاکستان کی قومی سلامتی کمیٹی کا معاملہ ہے، کسی ہماری جو ہے وہ یہ ایک اندر کھاتے ہماری فوج کا معاملہ ہے، لیکن وزارت دفاع کا یہ خط جو ہے اس نے بہت ساری شک و شبہات جو ہیں وہ پیدا جناب کر دیے ہیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس رنگ اپنے لازمی ہے لکھنا لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔